नीचे दूसरों की मदद करने पर एक जामे मजमून पेश किया जा रहा है। दूसरों की मदद करना एक जामे तज्जिया तारुफ। दूसरों की मदद करना इंसानी जिंदगी का वो आला मेयार है जो न सिर्फ फर्द की जाती नशोनुमा का बाइस बनता है बल्कि मुआशरे में मोहब्बत, भाईचारा और इत्तेहाद के फरोग का भी जामिन है। ये अमल इंसान की फितरत में रचा बसा है और मुख्तलिफ मज़ाहिब, सकाफ़तों और तहजीबों में इसे बेपनाह अहमियत दी गई है। चाहे वो माली, तालीमी, जिस्मानी या जज्बाती मदद हो, हर किस्म की मुआवनत इंसान की ज़िंदगी में मुस्बत तब्दीलियाँ लाती है। इस मज़मून में हम दूसरों की मदद करने के तारीख़ी, मुआशरती, ज़ाती, रूहानी और अमली पहलुओं का तफसीली जायज़ा लेंगे और ये समझने की कोशिश करेंगे कि ये अमल किस तरह फ़र्द और मुआशरे दोनों को मजबूत करता है। तारीख़ी पस मंज़र और मजहबी तालीमात। दुनिया के तकरीबन हर बड़े मजहब ने दूसरों की मदद करने के अमल को इंतहाई अहम करार दिया है। इस्लाम में सदका और खैरात को अजीम सवाब का जरिया बताया गया है। नबी करीम ने फरमाया कि सबसे बेहतर इंसान वो है जो दूसरों को फायदा पहुंचाए। इसी तरह ईसाईयत, हिंदू मत, बुद्ध मत और दीगर मज़ाहिब में भी दूसरों की मदद को निहायत अहमियत दी गई है। तारीखी हवालों से देखा जाए तो कदीम तहजीबों ने भी अपने मुआशरती निज़ाम की बुनियाद पर एक दूसरे की मदद को फ़रोग़ दिया। न सिर्फ ख़ानदान बल्कि करीबी कम्युनिटी भी अपने गरीब और मुहताज अफराद की मदद के लिए मुश्तरका तौर पर कदम उठाती रही है। इस तरह के मुआशरती निज़ाम ने इंसानियत को एक मुस्बत समत में तरक्की देने में अहम किरदार अदा किया है। मुआशरती फ़वाइद। दूसरों की मदद करने से मुआशरती सतह पर बेशुमार फ़वाइद हासिल होते हैं। जब लोग एक दूसरे की मदद करते हैं तो मुआशरा एक मजबूत, मुत्तहिद और हम आहंग कम्युनिटी की शक्ल इख्तियार कर लेता है। ऐसे मुआशरे में हर फर्द को अपनी इज्जत व और बुनियादी ज़रूरियात के हुसूल का मौका मिलता है। मिसाल के तौर पर कुदरती आफात जैसे ज़लज़ले, सैलाब, भूखमरी के दौरान जब कम्युनिटीज़ और खैराती इदारे मिलकर मुतासरीन की मदद करते हैं तो न सिर्फ फौरी रिलीफ फराहम होता है बल्कि मुतासरीन को दोबारा जिंदगी की तरफ लौटने का हौसला भी मिलता है। इसके नतीजे में मुआशरती इंसाफ, अमन और इस्तेहकाम के नए दर खिल जाते हैं। एक दूसरे की मदद से न सिर्फ फर्द की फलाह होती है बल्कि पूरे मुआशरे में एक मुस्बत तब्दीली आती है जिससे न सिर्फ कमज़ोर तबकों की मदद होती है बल्कि हर तबके में भाईचारा और ताउन का जज्बा भी फ़रोग़ पाता है। ज़ाती फ़वाइद और ख़ुद की तरक्की। दूसरों की मदद करने के अमल से फ़र्द की ज़ाती तरक्की में भी नुमाया इजाफ़ा होता है। जब इंसान बग़ैर किसी ज़ाती तवक्को के दूसरों की मदद करता है तो उसे एक अंदरूनी सुकून और खुशी महसूस होती है जो दुनिया की किसी भी मादी दौलत से बढ़कर होती। इस अमल के दौरान इंसान का खुद एतमादी में इजाफा होता है और वो अपनी ज़ात को एक बेहतर इंसान बनाने के लिए मुतहर्रिक महसूस करता है। न सिर्फ ये कि दूसरों की मदद करने से फ़र्द को एक मकसद का एहसास होता है बल्कि ये अमल इसके इखलाकी मेयार को भी बुलंद करता है। अक्सर ये देखा गया है कि ऐसे अफराद जो दूसरों की मदद में सरगर्म होते हैं इनमें ज़हनी सुकून, मुस्बत सोच और जज्बाती इस्तेहकाम नुमायां तौर पर होता है। रूहानी और इखलाकी पहलू। रूहानी एतबार से भी दूसरों की मदद करना एक नेक अमल है। जब इंसान अपने दिल को दूसरों की फलाह के लिए खोल देता है तो उसे एक ऐसी रूहानी तस्कीन मिलती है जो किसी भी दुनियावी खुशी से बढ़कर होती है। मजहबी तालीमात में इस बात पर जोर दिया गया है कि इंसान को अपने अंदर हमदर्दी, रहमदिली और मोहब्बत पैदा करनी चाहिए। ये सिफात न सिर्फ फ़र्द की रूहानी तरक्की का बाइस बनती हैं बल्कि मुआशरे में इखलाकी अक़दार की बुनियाद भी मजबूत करती है। रूहानी सुकून के अलावा ये अमल इंसान को अपने अंदर की खामियों और खूबियों का भी एहसास दिलाता है और इसे एक मुस्बत समत में मुतहर्रिक करता है। अमल, तरीक़े और मिसालें। दूसरों की मदद के अमली तरीक़े बेशुमार हैं जिन्हें अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी में शामिल किया जा सकता है। एक, माली मदद। बहुत से अफराद ख़ानदान माली मुश्किलात का शिकार होते हैं।
ایسے میں خیراتی اداروں NGOs اور اسکالرشپ پروگرامز کے ذریعے مالی امداد فراہم کرنا نہایت مؤثر ثابت ہوتا ہے۔ 2. وقت اور خدمات کی فراہمی۔ چاہے بزرگوں کی دیکھ بھال ہو، بچوں کو پڑھانا ہو یا کسی غیر منافع بخش ادارے میں رضاکارانہ خدمات انجام دینا ہو، وقت نکال کر دوسروں کی مدد کرنا ایک انتہائی قیمتی عمل ہے۔ 3. مشاورت اور رہنمائی۔ زندگی کے مشکل مرحلوں میں کسی کا مشیر ہونا اور دوست کی حیثیت سے رہنمائی فراہم کرنا بہت اہم ہے۔ ایک چھوٹی سی رہنمائی بھی کسی کی زندگی میں بڑی تبدیلی لا سکتی ہے۔ 4. جذباتی سپورٹ۔ جب کوئی شخص ذہنی دباؤ اور پریشانی کا شکار ہو تو ایک مسکراہٹ یا حوصلہ افزا بات اس کے دل کو سکون پہنچا سکتی ہے۔ ایسے میں محض ساتھ دینا بھی بہت مددگار ثابت ہوتا ہے۔ آج کے دور میں سوشل میڈیا، آن لائن فنڈرزنگ اور ڈیجیٹل کمیونٹیز نے دوسروں کی مدد کے نئے اور مؤثر طریقے سامنے لائے۔ ان ذرائع کے ذریعے لوگ اپنی کہانیاں شیئر کرتے ہیں، تجربات کا تبادلہ کرتے ہیں اور ایک دوسرے کو مثبت انداز میں حوصلہ دیتے ہیں۔ معاشرتی ہم آہنگی اور معاشی ترقی۔ جب معاشرہ ایک دوسرے کی مدد کرتا ہے تو اس کے اثرات صرف ذاتی سطح تک محدود نہیں رہتے بلکہ معاشی ترقی میں بھی نمایاں کردار ادا کرتے ہیں۔ ایک متحد معاشرہ جہاں ہر فرد کو اس کی ضروری مدد ملتی ہو، وہ نئے کاروباری مواقع، نوکریوں کے اضافہ اور مجموعی معاشرتی استحکام کا باعث بنتا ہے۔ کمزور طبقوں کی مدد کے ذریعے نہ صرف انفرادی سطح پر بہتری آتی ہے بلکہ پوری قوم کی ترقی کے نئے در بھی کھلتے ہیں۔ اس طرح کے تعاون سے نہ صرف تعلیمی معیار بلند ہوتا ہے بلکہ صحت، روزگار اور دیگر بنیادی سہولیات میں بھی بہتری آتی ہے۔ دوسروں کی مدد کرنے کے عملی منصوبے اور حکمت عملی جدید ٹیکنالوجی کے اس دور میں جہاں معلومات کا تبادلہ تیز تر ہو چکا ہے، مدد کے عمل کو مؤثر بنانے کے لیے نئے منصوبے اور حکمت عملی وضع کی جا رہی ہے۔ مختلف موبائل ایپس اور ویب سائٹس لوگوں کو ایک دوسرے کے ساتھ جوڑ کر ان کی ضروری مدد فراہم کرنے میں اہم کردار ادا کر رہی ہے۔ ان پلیٹ فارمز کے ذریعے افراد اپنی مالی مدد، وقت اور خدمات کی پیشکش بآسانی کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آن لائن کمیونٹیز اور سوشل میڈیا گروپس کی مدد سے لوگ فوری طور پر محتاج افراد تک رسائی حاصل کر سکتے ہیں۔ ایسے منصوبے شفافیت، احتساب اور تعاون کے اصولوں پر مبنی ہوتے ہیں تاکہ مدد کے وسائل صحیح لوگوں تک پہنچ سکیں۔ سماجی خدمت اور رضاکارانہ کام اور سماجی خدمت کا شعبہ اس بات کی بہترین مثال ہے کہ دوسروں کی مدد کیسے فرد کی ذاتی ترقی کے ساتھ ساتھ معاشرتی استحکام کا بھی باعث بنتی ہے۔ جب ہم بغیر کسی ذاتی مفاد کے دوسروں کی مدد کرتے ہیں تو ہمیں ایک اندرونی خوشی اور سکون محسوس ہوتا ہے جو ہماری روح کو تازگی بخشتا ہے۔ تعلیمی اداروں میں بچوں کو مفت تعلیم فراہم کرنا، ہسپتالوں میں مریضوں کی دیکھ بھال، ماحولیات کی بہتری کے لیے مختلف ماحولیاتی منصوبوں پر کام کرنا اور انسانی حقوق کی حفاظت کے لیے کی جان بڑھنے والی کوششیں اس بات کی گواہ ہیں کہ سماجی خدمت ایک جامع اور ہمہ جہت عمل ہے۔ مثبت معاشرتی تبدیلیاں اور ان کے اثرات دنیا بھر میں ایسے بے شمار واقعات پیش آتے ہیں جہاں مختلف بحرانوں کے دوران لوگ ایک دوسرے کے ساتھ مل کر فوری اور مؤثر امداد فراہم کرتے ہیں۔ قدرتی آفات اور معاشرتی بحران کے وقت جب حکومتیں اور کمیونٹیز یکجا ہو کر متاثرین کی مدد کرتی ہیں تو نہ صرف فوری ریلیف فراہم ہوتا ہے بلکہ ایک طویل مدتی معاشرتی استحکام بھی یقینی بنایا جا سکتا ہے۔ اس